अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। माशाअल्लाह रोज़ाना की निस्बत अज फिर मेरे दोस्तों ਲਈ बड़ी ही खास लोकेशन ते बड़ी ही कम कीमत वाला ये रकबा मेरे दोस्तों के सामने। सब तो पहले ये वेखो ये पानी वाला बोर दोस्तों जड़ा कि 50 फुट ते मौजूद हैगा जी कि मालिक ने 50 फुट ते ये बोर करवाया है। यानी कि बोर अपनी ज़मीन के अंदर मौजूद है जड़ा कि सिर्फ 50 फुट ते हैगा है। 50 फुट ते दोस्तों नू शर्तिया मिठा पानी ते बेशुमार पानी मिलेगा ते खूबसूरत माशाल्लाह बड़ा प्यारा डेरा ये दोस्तों नू अपनी अज वाली ज़मीन के अंदर मिलेगा। ये वेखो मैं थोड़ा करीब आ गया अच्छी तरह ये वेख लो जिस दे अंदर 3-4 कमरे है ने, वाशरूम हैगा, किचन हैगा। माशाल्लाह बड़ा प्यारा ये डेरा एक घर दोस्तों नू अपनी अज वाली 31 एकड़ ज़मीन के अंदर मिलेगा। किसी भी चीज़ के पैसे अलग नहीं होंगे दोस्तों नू। ज़मीन की कीमत ते ज़मीन की लोकेशन बड़ी ही पसंद आन लगी जे दोस्तों। माशाल्लाह ये ज़मीन मुकम्मल आबाद हैगी जे। ये मुकम्मल ज़मीन आबाद है मेरे दोस्तों के सामने। प्लेन ते बिल्कुल पद्धरा जिन्होंने कहते हैं, प्लेन ते पद्धरा प्लाट बिल्कुल बराबर प्लाट है ये मेरे दोस्तों के सामने। ये 31 एकड़ ज़मीन हैगी जे क्योंकि ये तहसील ज़िला चकवाल का इलाका है ना। इत्थे गिनती होंदी है कनाल के हिसाब नाल, लिहाजा ये 250 कनाल ज़मीन हैगी है ते 250 कनाल के हिसाब नाल ये ज़मीन बनती पई है 31 एकड़। ये माशाल्लाह बड़ा डेरा बड़ा खूबसूरत भी ते बड़ा भी। ये तुहानू दोस्तों नू अपनी ज़मीन के अंदर मिलेगा। वेखो ना वाशरूम, ये पानी की वायरिंग, बिजली की पानी की वायरिंग दोस्तों नू मौके पर मिलेगी। ऊपर टैंकी रखी हुई है, हर एक चीज़ मैं अपने दोस्तों नू तसल्ली नाल दिखा रहा। ये वेखो ये तमाम अपनी ज़मीन है जड़ी कि प्लेन है ते मुकम्मल आबाद है दोस्तों। पक्के रोड तो अपनी ये ज़मीन 1.5 किलोमीटर के फासले ते मौजूद है, लेकिन दोस्तों नू मिलेगा मौके तक रस्ता सरकारी। ये जड़ा रस्ता असी तुहानू दिखा रहे हैं ना, तुहानू दोस्तों नू रस्ता मिलेगा अपनी ज़मीन तक सरकारी। सामने मैं जूम किया अपनी ज़मीन दे विच बाजरा वेखो, बाजरा ये मालिक ने काश्त किया हुआ जो सामने वेखो। मालिक ने बाजरे की फसल अपनी ज़मीन के अंदर काश्त की हुई है। बाजरा भी है तो ज्वार भी है। ज्वार बाजरे की फसल दोस्तों नू मौके पर मिलेगी जड़ी कि पक के बिल्कुल बाजरा तैयार हो चुके है। हाले सिर्फ 2 दिन पहले मेरे एक बड़े प्यारे दोस्त ने यह गल की सी कि भाई अब्दुल वाहिद ज़मीन कोई ऐसी दिखाओ जड़ी कि मुकम्मल आबाद भी होवे ते ज़मीन के अंदर डेरा भी मौजूद होवे ते पानी का निज़ाम होवे, यानी कि बोर अपनी ज़मीन के अंदर मौजूद होवे। उस दोस्त लई ते उस दे नाल नाल मेरे सारे दोस्तों लई ये खुशखबरी है। ज़मीन की कीमत तुहानू दोस्तों नू पसंद आनी है, ज़मीन की लोकेशन तुहानू दोस्तों नू पसंद आनी है। डेरा अपनी ज़मीन के अंदर है, ये मुकम्मल प्लेन आबाद ज़मीन मेरे दोस्तों के सामने हैगी है। इस तो इलावा दोस्तों ये ज़मीन मोटरवे के भी इंतहाई करीब हैगी जे, यानी कि नीला दुल्ला इंटरचेंज तो लैके अपनी ज़मीन तक सिर्फ 15 मिनट की ड्राइव हैगी जे। असी खुद आए हाँ, वेख्या सफ़र कि सिर्फ 15 मिनट की ड्राइव है। अब वेखो ये ज्वार की फसल तुहानू दोस्तों नू ज़मीन के कुछ हिस्से के अंदर ज्वार एंड बाजरा मिलेगा। ज्वार ते बाजरे की फसल अपनी ज़मीन के अंदर मौजूद हैगी जी। वेखो अच्छी तरह ये चेक कर लो। ये तमाम ज़मीन जड़ी कि प्लेन है बिल्कुल पद्धरा प्लाट है। ये ज़मीन मेरे दोस्तों के भरावां दे सामने ज्वार ते बाजरा अपनी ज़मीन के अंदर मौजूद है। पानी मौके ते हैगा, तुसी इत्थे अपनी कोई फसल भी उगा सकते जी। अच्छी ते खालस एक नंबर जरखेज़ मिट्टी वाली ये ज़मीन मेरे दोस्तों के भरावां दे सामने बिल्कुल खालस मिट्टी वाली, ना कोई रेत ना कोई पत्थर ना कोई कंकर, खालस मिट्टी वाली आबाद प्लेन ज़मीन मेरे दोस्तों के सामने। मेरे पख्तून यानी कि पठान भाइयों के लिए थोड़ी उर्दू में बात करूँगा और उसके बाद ज़मीन की कीमत।
تو دوستو ایک بندے کی یہ زمین ہے، یعنی کہ ایک مالک کے نام پر یہ زمین ہے، رجسٹری انتقال شدہ، کمپیوٹرائز ریکارڈ شدہ۔ یہ 31 ایکڑ یعنی کہ 250 کنال یہ زمین میرے دوستوں بھائیوں کے سامنے۔ خوبصورت ڈیرا یعنی گھر آپ کو اپنی اس زمین کے اندر ملے گا۔ پانی والا، میٹھے پانی والا بور آپ کو اپنی اس زمین کے اندر ملے گا، اور نیچے 50 فٹ پر آپ کو شرطیہ میٹھا پانی اور بے شمار پانی ملے گا۔ پکے کارپیٹ روڈ سے 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ زمین ہے، یعنی کہ یہاں سے 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر آپ کو ملے گا پکا کارپیٹ روڈ۔ موٹر وے کے انتہائی قریب، یعنی کہ نیلا دلہ انٹرچینج سے لے کر اپنی اس زمین تک صرف 15 منٹ کی ڈرائیو ہے۔ تحصیل و ضلع چکوال کا علاقہ۔ ہلکے پھلکے بیانے پر آپ دوستوں کو ملے گا مکمل زمین کا قبضہ۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے کہ ہلکے پھلکے بیانے پر زمین کا قبضہ دینے والا کام سب سے پہلے عبدالواحد یعنی میں اور حاجی عرفان عباس صاحب نے شروع کیا تھا۔ یہ اپنا ریکارڈ قائم رہنے والا ہے۔ مکمل آباد زمین ہے، پلین زمین ہے، کم قیمت میں بڑا ہی خاص موقع ہے میرے دوستوں کے سامنے۔ سب سے پہلے آپ کو زمین کا قبضہ مل جائے گا، بیانے پر آپ کو زمین کا قبضہ ملے گا۔ تے دوستو فیک ویڈیو تو بچو تے حقیقت دی طرف آ جاؤ۔ میں دوستاں نوں ہر ویڈیو دے وچ یہ گل کردا ہُنّا کہ فیک ویڈیو تو بچو تے حقیقت دی طرف آ جاؤ۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ دا شکر ہے کہ ایک نمبر کم میرے دوستاں دے سامنے حاجی عرفان عباس صاحب دے دوویں نمبر تانوں سامنے سکرین تے مل جان گے، تے ہر ویڈیو دی ڈسکرپشن دے وچ میرا ذاتی واٹس ایپ نمبر لگیا ہوندا ہے۔ تسی وائس میسیج کرو گے، چیٹ کرو گے، تانوں فوراً او دی رپلائی ملے گی۔ دوستو یہ ہوندا ہے ایک نمبر کم دا پکا ثبوت، یعنی کہ دوستاں دے سامنے 3 نمبر، 2 نمبر سامنے سکرین تے ہر ویڈیو دی ڈسکرپشن دے وچ واٹس ایپ نمبر تیسرا۔ تے دوستو اس زمین دی ڈیمانڈ کیتی ہے مالک نے فی ایکڑ دے حساب نال 16 لاکھ روپیہ۔ دوستو 16 لاکھ روپیہ فی ایکڑ دے حساب نال اس زمین دی مالک نے ڈیمانڈ کیتی ہے، تے فی کنال اس زمین دی ڈیمانڈ بندی پئی ہے 2 لاکھ روپیہ۔ دوستو 2 لاکھ روپیہ فی کنال تے 16 لاکھ روپیہ فی ایکڑ۔ حاجی عرفان عباس صاحب دے دوویں نمبر کال اینڈ واٹس ایپ نمبر سامنے سکرین تے موجود نے۔ جویں تانوں دوستاں نوں آسانی لگے تسی اوویں رابطہ کرنا جے، تے ہر ویڈیو دی ڈسکرپشن دے وچ میرا ذاتی واٹس ایپ نمبر لگیا ہوندا ہے۔ تسی وائس میسیج کرو، چیٹ کرو، تانوں فوراً او دی رپلائی ملے گی۔ اچھی زمین، خاص موقع تے کم قیمت۔ تے دوستو ویڈیو اچھی لگے تے لائک تے شیئر ضرور کرو، تے اپنے بہترین کمنٹ سے لے کے بھیجو۔ انشاءاللہ تعالیٰ باشرط زندگی بفضل خدا ملیں گے اگلی ویڈیو تے۔ اللہ حافظ۔